बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। 3 भाइयों की कब्रों का एक अजीम किस्सा। 3 कब्रों की एक अजीम कहानी। काहिरा में एक ऊंची पहाड़ी पर एक शख्स ने 3 कब्रें देखी जो कि एक ही लाइन में बनी हुई थी और बिल्कुल हूबहू एक जैसी थी, मगर उनकी खासियत ये थी कि तीनों कब्रों पर अलग अलग आसार लिखे थे। पहले कब्र पर लिखा था, वो शख्स अपनी जिंदगी में क्या लज्जत कर पाएगा जो ये बात जानता हो कि अल्लाह ताला उससे ज़रूर हिसाब लेगा। उसने जो अल्लाह के बंदों के साथ नाइंसाफियाँ की हैं उसका बदला लेगा, और जो उसने बंदों के साथ भलाई की है उसे सज़ा मिलेगी। दूसरी कब्र पर लिखा था कि वो शख्स क्या हासिल कर पाएगा जो यह जानता हो कि उसकी मौत एक दिन अचानक आ जाएगी और वो कुछ भी नहीं कर पाएगा क्योंकि मौत बरहक है और वो उसका मज़ा चखेगा। तीसरी कब्र पर लिखा था कि वो शख्स जिंदगी के मज़े कैसे लूटेगा जिसका रुख एक ऐसी मंजिल की तरफ है जिस पर पहुंचना जवानों को बूढ़ा कर देता है और चेहरों के नक्शे मिटा देता है और उसकी जोड़ को कमज़ोर कर देता है। वो तीनों कब्रें एक ऊंची पहाड़ी पर मौजूद थी। जब उस शख्स ने तीनों कब्रों को देखा और उस आसार को पढ़ा जो उन तीनों कब्रों पर बड़ी खूबसूरती के साथ लिखे थे, तो उन कब्रों का राज जानने के लिए वो शख्स करीब की बस्ती में पहुंचा और उसने एक बुजुर्ग शख्स से उन तीनों कब्रों के बारे में पूछा। तो बुजुर्ग ने जवाब दिया कि ये 3 कब्रें 3 सगे भाइयों की है। उस शख्स ने मालूम किया कि जो आसार उन 3 कब्रों पर लिखे हैं उसका क्या मतलब है। तब उस बुजुर्ग शख्स ने कहा, ये आसार जो आप देख कर आए हैं वो उन तीनों भाइयों की गुजरे हुए जिंदगी की वसीयत है। उस शख्स की उन तीनों कब्रों के राज जानने के लिए दिलचस्पी और बढ़ गई और वो उस बूढ़े शख्स को कहने लगा कि आप उन तीनों भाइयों और उनकी वसीयत के बारे में मुझे तफसील से बताइए। तो उस बुजुर्ग शख्स ने कहा कि ये 3 भाई थे। बड़ा भाई एक बादशाह के यहाँ एक बड़ा ओहदेदार था जो शहरों और लश्करों के इंतज़ाम पर मामूल था और वो बादशाह के साथ रहा करता था। दूसरा भाई ताजिर था और तीसरा भाई इबादत गुजार था जिसने इबादत करने में अपनी पूरी ज़िंदगी गुजार दी। जब उसकी मौत का वक्त करीब आया तो उसके दोनों बड़े भाई उसके करीब आए और बड़े भाई ने कहा, ए मेरे भाई, तुम्हें अगर कोई वसीयत करनी है तो मुझको बताओ, मैं उसको पूरा करूँगा। उस इबादत गुजार भाई ने कहा कि मैं क्या वसीयत करूँ, अल्लाह की कसम मेरे पास कोई माल नहीं है जो मैं वसीयत कर सकूँ। ना मेरा किसी पर कर्ज है और ना ही मुझ पर किसी का कर्ज है। दूसरे ताजिर भाई ने कहा कि ए मेरे भाई, मेरा जो कुछ भी माल है वो सब तुम्हारे सामने है, जिसका तुम जो चाहो वो करो, जो दिल चाहे वो वसीयत करो। अगर तुम्हारे दिल में कोई भलाई का अरमान रह गया हो जो माल की वजह से पूरा ना हुआ हो। अपने भाई की बात सुनकर उसने अपना रुख मोड़ लिया और अपने भाइयों से कहा कि मुझे तुम्हारे माल की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी मैं तुमसे एक वादा लेना चाहता हूँ जिसकी तुम वादा खिलाफ़ी ना करोगे। तो उन दोनों भाइयों ने कहा कि हम वादा करते हैं कि तुम जो कुछ कहोगे उसे हम पूरा करेंगे। तब उस इबादत गुजार भाई ने कहा, जब मैं मर जाऊं तो तुम मुझको एक ऊंची जगह पर दफन कर देना और मेरी कब्र पर लिख देना
کہ زندگی سے وہ شخص کیا لذت حاصل کر پائے گا جو یہ جانتا ہو کہ اللہ تعالیٰ اس سے ضرور سوال جواب کرے گا اور اس سے بندے کے ساتھ کی جانے والی ناانصافیوں کا بدلہ لے گا اور اس نے جو بھلائی کی ہے اس کی وہ سزا دے گا۔ اور جب یہ کام کر لو تو تم روزانہ 3 دن میری قبر پر آنا، شاید تمہیں نصیحت نصیب ہو۔ انہوں نے اس کی موت کے بعد ایسا ہی کیا۔ اس کا بڑا بھائی روزانہ قبر پر آتا تھا اور بہت روتا تھا، چلاتا تھا۔ پھر وہ تیسرے دن آیا اور قبر پر جا کر بہت رویا۔ اس کے بعد وہ وہاں سے جانے لگا تو اچانک قبر کے اندر سے زوردار دھماکے کی آواز آئی۔ وہ یہ آواز سن کر خوف زدہ ہو گیا اور وہاں سے فوراً اپنے گھر آ گیا۔ رات کو اس نے اپنے بھائی کو خواب میں دیکھا اور اس سے پوچھا، اے میرے بھائی، جو تمہاری قبر کے اندر آواز ہوئی تھی وہ کیا تھی؟ اس کے بھائی نے جواب دیا کہ وہ آواز ایک ہتھوڑے کی تھی۔ مجھ سے قبر میں کہا گیا کہ تو نے مظلوم کو دیکھا مگر پھر بھی تو نے اس کی کوئی مدد نہیں کی۔ یہ بات سن کر اس کی آنکھ کھل گئی اور وہ غمزدہ ہو گیا۔ اس نے صبح کو اپنے بھائی کو بلایا اور اپنے سارا قصہ اپنے بھائی کو سنا دیا اور اس سے کہا، میرے بھائی نے جو نصیحت اپنے قبر پر لکھوائی تھی اس کا مقصد مجھ کو نصیحت کرنی تھی، اور میں تمہیں گواہ بناتا ہوں کہ میں آج سے سب کچھ چھوڑتا ہوں اور اب میں اپنی باقی زندگی اللہ کی راہ میں لگاتا ہوں۔ اور وہ سب کچھ چھوڑ کر صحراؤں میں چلا گیا اور بھیڑ بکریاں چرانے والے لوگوں میں رہنے لگا۔ جب اس کی موت کا وقت قریب آیا تو چرواہوں نے آ کر اس کے بھائی کو خبر دی۔ خبر ملتے ہی اس کا تاجر بھائی چرواہوں کے ساتھ چلا گیا اور اپنے بھائی کو اپنے ساتھ لے آیا اور اپنے بھائی سے کہا کہ اگر آپ کو کوئی وصیت کرنی ہے تو کہو، اس کو میں پورا کروں گا۔ اس کے بھائی نے کہا کہ میں کیا وصیت کروں، میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، لیکن تم سے ایک وعدہ چاہتا ہوں جسے تم پورا کرنا۔ اس نے کہا، جب میں مر جاؤں تو میری قبر بھی میرے بھائی کے پاس بنوا دینا اور میری قبر پر لکھ دینا کہ کیا لذت پائے گا وہ آدمی جو یقین رکھتا ہو اس بات پر کہ موت اس کو اچانک آ جائے گی، اس کی ساری شہرت وہ چھین لے گی اور اس گھر میں وہ لے جائے گی جس کا وہ مستحق ہے۔ اور میرے بھائی، تم میری قبر پر آتے رہنا، شاید تمہیں بھی کچھ نصیحت ملے، اور میرے لیے دعا کرنا کہ اللہ مجھ پر رحم فرمائے۔ جب وہ مر گیا تو اس کے بھائی نے اس کی وصیت کے مطابق ایسا ہی کیا۔ وہ اس کی قبر پر روز جاتا تھا اور اس کے لیے رو رو کر دعا مانگتا تھا۔ جب وہ تیسرے دن قبر پر آیا تو قبر پر بہت دیر تک روتا رہا اور اپنے بھائی کے لیے دعا مانگتا رہا، اور جب اٹھ کر واپس جانے لگا تبھی اس نے اچانک قبر کے اندر آواز سنی اور وہ اس آواز کو سن کر بے چین ہو گیا۔ پھر وہ فوراً وہاں سے اپنے گھر واپس آ گیا۔ رات کو اس نے خواب میں اپنے بھائی کو دیکھا۔ اس کے چہرے پر پریشانی اور خوف جھلک رہا تھا۔ اس نے کہا، بھائی میں بہت مصیبت میں ہوں۔ تو میں نے کہا، بھائی میرا کیا ہوگا؟ میں تو اس نے جواب دیا، جس نے دنیا میں آخرت کے لیے جو کچھ نیکیاں کی ہیں وہ دیکھ لے گا۔ صبح کو جب وہ اٹھا تو اس نے سب سے پہلے اپنی ساری جائیداد بانٹ دی اور مال لوگوں میں تقسیم کر دیا، اور وہ اللہ کی عبادت میں لگ گیا۔ جب اس کی موت کا وقت قریب آیا تو اس نے اپنے بڑے بیٹے کو بلایا اور اپنے بیٹے سے کہا کہ جب میں مر جاؤں
तो मेरी कब्र मेरे भाइयों के पास ही बनाना और मेरी कब्र पर लिख देना। कैसे मज़े लूटेगा वो आदमी जिसका रुख ऐसी मंजिल की तरफ है जहाँ तक पहुँचना जवानों को बूढ़ा कर देता है, जो चेहरे के नक्शों को मिटा देता है और उसके जोड़ जोड़ को कमज़ोर कर देता है। मुझे दफनाने के बाद मेरी कब्र पर आते रहना, शायद तुम्हें कोई नसीहत मिले। बेटे ने अपने वालिद के मरने के बाद ऐसा ही किया। रात को उसने अपने वालिद को ख्वाब में देखा। वो कह रहे थे, बेटा मौत करीब है, आखिरत का सफ़र की तैयारी कर लो, अपना सामान बांध लो, जिस घर से तुम्हें निकलना है उस घर की तरफ जहाँ तुम्हें जाना है। सुबह को उसने अपने ख्वाब के बारे में किसी को बताया और फिर वो मर गया। ये कहकर बूढ़ा खामोश हो गया। सबक। नाजरीन, ये 3 कब्रों का वाक़या आपने सुना। इस वाक़े से हम सबको नसीहत लेनी चाहिए। इसका मकसद ये है कि अल्लाह ताला हम सबको खबरदार करता है कि ये लोगों मरने के बाद तुम्हारे साथ क्या होगा। तुम दुनिया में अपना माल जमा करते हो, मगर मरने के बाद तुम्हारे अच्छे अमाल ही काम आएंगे, तुम्हारे अमाल का ही हिसाब होगा। तो तुम अभी से ही तैयारी कर लो, दुनिया के ऐशो आराम से निकलो और सीधी राह पर आ जाओ। अल्लाह ताला हम सबको सीधी राह पर चलने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। तो मेरे प्यारे नाजरीन, अगर आपको ये वाक़या अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक एंड दोस्तों रिश्तेदारों में शेयर करें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करके साथ में दिए हुए बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस करें, ताकि अब तक हर न्यू आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम।